अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माइंड हेल्थ केयर। आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो बर्थ से लेके लाइफ के एंड तक डेवलपमेंट पर है। आज हम देखेंगे कि रिस्किन की 8 साइको सोशल स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट पर बात करेंगे। हम पहली स्टेजेस जो हमारे पास है वो है इनफेंसी, मतलब ये ट्रस्ट वास, इसमें ट्रस्ट या मिसट्रस्ट डेवलप होता है। इसमें जो एज है ये बर्थ से 1 साल तक है। इस एज में इस स्टेज में बच्चा जो होता है ना पूरी तरह दूसरों पर डिपेंड होता है। वो खाना, दूध, कपड़े, हिफाजत सब कुछ वालिदैन से लेता है। अगर वालिदैन उसकी ज़रूरत पूरी कर रहे हैं, उसको टाइम से फीड करवा रहे हैं, उसको प्यार दे रहे हैं, उसकी सुन रहे हैं, उसके साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं, तो बच्चे को में ट्रस्ट डेवलप होगा, वो खुद को महफूज समझेगा, एतमाद बढ़ेगा उसका। अगर उसे भूखा रखा जाए, रोने पर तवज्जो ना दी जाए या मारा जाए, बच्चा दुनिया को खतरनाक समझेगा, बेतमादी होगी, मिसट्रस्ट होगा। एक माँ जब भी बच्चा रोता है तो फौरन गोद में उठाती है, दूध देती है, प्यार करती है, बच्चा सुकून से सो जाता है और माँ पर उसका एतमाद करना सीखता है, उसका ट्रस्ट डेवलप होता है। उसके बरक्स अगर बच्चा रोता है और माँ या बाप कहीं रोने दो, खुद ही खामोश हो जाएगा, तो बच्चा अदम तहफ़्फ़ुज़ महसूस करेगा, यानी मिसट्रस्ट डेवलप होगा उसमें। अच्छा, उसके बाद हमारे पास ये जो फर्स्ट स्टेज से लेके लास्ट स्टेज तक, एंड तक जो लाइफ के, अगर तो ये इसमें ये जो है ना इसमें कमी रह जाए इसकी डेवलपमेंट में, तो फिर इसमें जो ना प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं बहुत सारे, जो कि हम आगे साथ साथ डिस्कस करते जाते हैं। अच्छा जी, हमारे पास सेकंड स्टेज है अर्ली चाइल्डहुड। इसमें आ जाता है एटोनॉमी वाज शेम्ड। इसमें ये जो एज है 1 से 3 साल तक होती है। इस उम्र में बच्चा खुद कुछ करने की कोशिश करता है, जैसे खुद खाना खाना, कपड़े पहनना, चलना या टॉयलेट ट्रेनिंग वगैरह। अगर वालिदैन बच्चे को कोशिश करने दें और तारीफ करें तो बच्चा एटोनोमी यानी खुद मुख्तारी सीखेगा। अगर हर वक्त डांटे तो मैं कुछ नहीं आता, ये ना करो, वो ना करो, उसे छूने से, उसे काम करने से, उसे रोकना, डांटना, शेम फील कराना, तो वो डाउट और शेम महसूस करेगा। इसमें जो है ना बच्चा खुद जूते पहनना चाहता है, अगर वालिदैन कहे वाह शाबाश बेटा अच्छा पहन लिया, तो बच्चा खुश होगा और दोबारा कोशिश करेगा। अगर वालिदैन कहेंगे तुम जूते भी सीधे नहीं पहन सकते, शर्म करो, उसको डांटेंगे, उस वो जिसकी वजह से वो उसको जो होगा बच्चे में एतमाद खो देगा और दूसरों पर वो डिपेंड करेगा कि दूसरे ही मुझ पर मतलब वही काम करे, मेरे जैसे जूता मेरी फादर या मदर ही पहनाए या जैसे भी, या अगर वो बड़ा हो जाता तो फिर वो उसके बड़े होकर वो काम दूसरों पर ही डिपेंड करता रहता है। उसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है ना कम हो जाता है। उसके बाद हमारे पास आ जाती है 3 स्टेजेस। इसमें जो है तुम्हारे पास प्री स्कूल एज होती है, इसे इनिशिएटिव वाज गिल्ट होता है। इस ये एज जो स्टार्ट होती है 3 साल से 6 साल तक। बच्चा इस स्टेज में नए ख्यालात और खेल आजमाता है, वो प्रीटेंड, प्ले, डॉक्टर, उस्ताद, स्पाई खेलना पसंद करता है। अगर वालिदैन इनकरेज करें, इनिशिएटिव कोशिश करने की पैदा होती है, तो वो कोशिश करेगा। अगर वालिदैन कहे चुप रहो, फजूल काम ना करो, तो बच्चा गिल्ट फील करेगा, कसूरवारपन महसूस करेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर बच्चा कुछ खेल रहा है, तो कुछ भी खेल रहा है तो उसको वहां से रोका जाए, उसको डांटा जाए, नहीं ये गलत है, नहीं ऐसे नहीं ऐसे नहीं, तो उसकी वजह से बच्चे में जो है ना गिल्ट महसूस होगा। और अगर उससे कहा जाए नहीं नहीं तुम जो खेल रहे हो या कर रहे हो ये अच्छा खेल रहे हो, उसको जो है अप्रिशिएट किया जाए, तो उसमें इनिशिएटिव जो है ना डेवलप होगा, वो और कोशिश करेगा। ये क्रिएटिविटी स्टेज है और लीडरशिप स्किल्स को बढ़ाती है। उसके बाद हमारे पास आ जाती है फोर्थ स्टेज में हमारे पास आ जाता है स्कूल एज। ये जो एज, इसमें इंडस्ट्री वाज इन्फ्योरिटी आ जाती है। ये एज जो है ना 6 साल से 12 साल तक होती है। बच्चा स्कूल जाने लगता है, होमवर्क करता है, दोस्तों से खेलता है। अगर उस्ताद और वालिदैन तारीफ करें, बच्चा इंडस्ट्री, मेहनत, कामयाबी की आदत सीखेगा। अगर हर वक्त मुआवजा किया जाए, इन्फ्रियरिटी पैदा होगी कि तो कमतरी महसूस करवाई जाए, तुम ऐसे हो वैसे हो, तो मैं फॉर एग्जांपल उस्ताद एक बच्चे को कहता है तुमने बहुत अच्छा मजमून लिखा है, तो बच्चा मजीद मेहनत करेगा। अगर उस्ताद कहे तुम्हें कभी नहीं आएगा, तुम नाकाम हो, बच्चा दिल छोड़ देगा और इन्फ्रियरिटी का शिकार हो जाएगा।
تو یہ اکیڈمک اسٹیج ہے اور سوشل سکلز کی بنیاد رکھتی ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو 5th اسٹیج ہے اس میں ایڈولسنس 12 سے 18 سال تک، ایڈینٹی واز رول۔ یہ اسٹیج سب سے اہم ہے کیونکہ نوجوان اپنی آئیڈینٹیفائی ڈھونڈتا ہے، اپنی شناخت ڈھونڈتا ہے، میں کون ہوں، میرا مقصد کیا ہے۔ اگر سپورٹ ملے تو نوجوان اسٹرانگ ایڈینٹی بناتا ہے۔ اگر کنفیوز ہو تو کوئی رہنمائی نہ ملے تو کنفیوز پیدا ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل کالج کا طالب علم سوچتا ہے کہ ڈاکٹر بنے یا انجینئر، اگر والدین اور استاد رہنمائی کرے تو فیصلہ آسان ہوگا، ورنہ نوجوان کنفیوز ہو کر کسی بھی راستے پر ٹھیک سے چل نہیں سکے گا۔ یہ سٹیج مستقبل کی ہے زندگی، کیریئر اور شخصیت کے لیے بنیاد ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتی ہے 6 سٹیج۔ 6 سٹیج میں ہمارے پاس آ جاتا ہے ینگ اڈلٹہڈ۔ اس میں آ جاتا ہے انٹیمیسی اور آئسولیشن۔ یہ ایج جو سٹارٹ ہوتی ہے 18 سے لے کے 40 سال تک ہوتی ہے۔ اس عمر میں انسان رشتے، دوستی اور شادی کے ذریعے قریبی تعلقات بناتا ہے۔ کامیاب تعلقات بنے، محبت قربت ہو تو انٹیمیسی ہوتا ہے، ناکام تعلقات بنے یا اکیلا پن ہو تو آئسولیشن ہوتا ہے، تنہائی ہوتی ہے۔ فار ایگزامپل اگر نوجوان شادی کرتا ہے اور اپنی بیوی یا جو عورت ہے وہ شوہر کے ساتھ محبت بڑی زندگی گزارتی ہے تو انٹیمیسی ہوگی اس میں۔ دوسرا نوجوان تعلقات میں بار بار ناکام ہوتا اور اکیلا رہنے لگتا ہے تو یہ اس میں آئسولیشن ہو جائے گی۔ اچھا جی، ہمارے پاس ہے 7 سٹیج۔ اس میں مڈل اڈلٹہڈ، یہ ایج ہوتی ہے شروع 40 سال سے 65 سال تک۔ اس میں جنریٹیوٹی اور اسٹیجنٹیشن آ جاتا ہے۔ یہ عمر دوسروں کے لیے کچھ کرنے کی، جیسے بچوں کی پرورش، سوسائٹی خدمت، شاگردوں کو پڑھانا۔ اگر دوسروں کے لیے کچھ کرے تو جنریٹیو مثبت وراثت چھوڑنا۔ اگر صرف اپنی ذات میں الجھ جائے تو اسٹیجنیشن رکاوٹ، خود غرضی۔ فار ایگزامپل ایک استاد اپنی زندگی کے 30 سال شاگردوں کو پڑھانے میں لگاتا ہے، یہ ہوتا ہے جنریٹیو۔ ایک شخص صرف اپنی دولت اور مزے میں رہتا ہے اور دوسروں کو کوئی فائدہ نہیں دیتا، یہ ہوتا ہے اسٹیجنیشن۔ اچھا، یہ سٹیج انسان کو جیسے یادگار کام دینے کا موقع دیتی ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتی ہے لاسٹ سٹیج 8، لیٹ اڈلٹہڈ۔ یہ ایج شروع ہوتی ہے 65 سال سے لائف ٹائم تک۔ انٹیگریٹی واز ڈسپیئر۔ بوڑھے لوگ اپنی پوری زندگی کو دیکھتے ہیں، اگر مطمئن ہوں کہ اچھی زندگی گزری ہے تو اس میں انٹیگریٹی آئے گی۔ اگر انہوں نے کچھ کیا، ان کا مقصد زندگی میں پورا ہو گیا تو وہ خوش ہوں گے، سیٹسفائیڈ ہوں گے، انہیں کوئی پچھتاوا نہیں ہوگا، اپنی زندگی میں خوش ہوں گے۔ اگر پچھتاوا ہوگا، اگر وہ جو ان کا مقصد تھا وہ حاصل نہیں کر سکے یا اپنا ٹائم بیکار میں ضائع کر دیا تو کچھ نہیں کیا تو وہ پھر ان کو پچھتاوا ہوگا اس ایج میں، مایوسی ہوگی، ڈسپیئر ہوگی۔ اس میں اگزامپل جو ہے، جیسے کہ فار ایگزامپل ہے دادا جی کہتے ہیں میں نے اپنی اولاد کو پڑھایا لکھایا، میں خوش ہوں، سیٹسفائیڈ ہوں، میں نے اپنا مقصد حاصل کیا، اور ان اگلے جنریشن کو بھی وہ انکریج کر رہا ہوتا ہے۔ اگر ایک بزرگ کہتا ہے کہ میری زندگی ضائع ہو گئی، کچھ نہیں کمایا، تو یہ ڈسپیئر ہوگا۔ یہ سٹیج انسان کی آخری سکون یا مایوسی کا فیصلہ کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ ہر عمر سٹیج کے ایرکسن کی 8 سٹیجز کا جو ہے نا وہ ہے کنفلکٹ ہے، چیلنجز میں انسان کو ایک سامنا ہوتا ہے۔ اگر پوزیٹیو طریقے سے یہ ایج گزر جائے تو شخصیت مضبوط ہوگی، اگر نیگیٹو حل ہو تو شخصیت میں مسائل آئیں گے۔